बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 अप्रैल 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के रहनुमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी नॉन ऑयल एक्सपोर्ट रिकॉर्ड 515 अरब रियाल तक पहुँच गई। सऊदी अरब नॉन ऑयल बरामदात 2024 में रिकॉर्ड 515 अरब रियाल तक पहुंच गई, जो अब तक की सबसे बुलंद तरीन शरह है। एसपी के मुताबिक नॉन ऑयल एक्सपोर्ट में 13% इजाफा हुआ है। सऊदी विजन 2030 के आगाज़ के बाद से 113% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सऊदी एक्सपोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी के CEO अब्दुर्रहमान अल ज़कीर नॉन ऑयल एक्सपोर्ट की तारीखी कामयाबी को इक़्तिसादी तनूअ और कौमी मसनूआत की मुसाबकत बढ़ाने में सऊदी अरब की कोशिशों को मुसलसल कोशिशों को करार दिया है। याद रहे कि सऊदी अरब ने विजन 2030 के हवाले से जो रिपोर्ट जारी की है, उसके जो मंजरजात हैं वो सामने आ रहे हैं। सऊदी अरब ने 77.6 अरब रियाल की डायरेक्ट गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट को राग़िब किया। इस दहाई के अख्ताम तक $100 अरब बैरूनी सरमायाकारी का टारगेट है। सालाना रिपोर्ट में खुशहाल इकॉनमी के हवाले से बताया गया कि विजन 2030 के आगाज़ के बाद से पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड के ज़ेर इंतज़ाम असासों में 3 गुना इजाफा हुआ है। इस असासों में होने वाला इजाफा 3.53 ट्रिलियन रियाल तक पहुँच गया, जो साल के लिए मुकर्रर टारगेट से भी ज़्यादा है। हज के दौरान मौसमी काम के लिए अजीर अल हज सर्विस का इजरा। वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने कहा है कि साल 1446 हिजरी के हज सीज़न के लिए अजीर अल हज सर्विस का आगाज़ कर दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक सर्विस के तहत इदारे सीजनल एग्रीमेंट के ज़रिए कारकुनों की खिदमत हासिल कर सकेंगे, जबकि जॉब के मुतलाशी अफराद और खाली असामियों के मालकान को एक प्लेटफॉर्म पर यकजा किया जाएगा। याद रहे कि अजीर अल हज इदारों को सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को आर्जी बुनियादों पर मुलाजमत देने और उनके काम के लिए इजाज़तनामे जारी करने की सहूलत फराहम करता है। ये प्लेटफॉर्म इदारों को हज सीज़न के दौरान अपनी खाली असामियों की तशहीर का मौका भी देता है और मुलाजमत के मुतलाशी अफराद को इन मौक़े को देखने और दरख्वास्त देने की इजाज़त देता है। वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने कहा कि ये इक़दाम आज़मीन हज को बेहतर खिदमत फराहम करने और उनके तजर्बे को खुशगवार बनाने के लिए किया गया है। वज़ारत ने यह भी वाज़ेह किया कि सीजनल कारकुनों के लिए हज परमिट जारी करना इदारों पर लाजमी होगा और खिलाफवर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वज़ारत ने सऊदी शहरियों और मुकीम अफराद से अपील की है कि वह मुक़द्दस मकामात पर काम के लिए अपने जो कवायफ हैं वो प्लेटफॉर्म पर जमा करवाएं। अजीर अल हज प्लेटफॉर्म जो विज़िट करके आप फॉर्म जमा करवा सकते हैं। जद्दा के साहिल की सफाई में रज़ाकारों की शिरकत। सऊदी अरब में हुकूमती इदारे और रज़ाकार 2 हफ्तों पर मुश्तमिल ऐसे मंसूबे पर मिलकर काम कर रहे हैं जिसका मकसद जद्दा के साहिलों को साफ करना है। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA ने इतवार को बताया कि द एनवायरमेंटल फंड, लेनो बादीर, वॉलंटियर और कम्युनिटी पार्टनरशिप प्रोग्राम मिलकर हाल ही में शुरू किए गए साहिलों की हिफाजत और बहाली के एक मंसूबे पर काम कर रहे हैं। 14 दिन तक जारी रहने वाली इस सफाई मुहिम में कई हुकूमती इदारे भी शिरकत कर रहे हैं, जिसे जद्दा के कमिश्नर शहजादा सऊद बिन अब्दुल्ला बिन जलवी की सरपरस्ती हासिल है। इन कोशिशों का मकसद जद्दा के 2 साहिलों को साफ करना है। इस सफाई मुहिम का एक मकसद कम्युनिटी की शिरकत की हौसला अफजाई और माहौलियाती आगाही पैदा करना भी है। सफाई मुहिम के 4 मरहले होंगे, जिनमें मगरबी, जनूबी, मशरकी और शुमाली हिस्सों के साहिलों को साफ किया जाएगा। जकार्ता में जसूर नुमाइश, 1,50,000 लोगों की शिरकत। इंडोनेशिया के दारुल-हुकूमत जकार्ता में सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर के ज़ेर एहतमाम मुनक़दा 5वीं जसूर नुमाइश के तीसरे दिन लोगों की ज़बरदस्त शिरकत देखने में आई। 1,50,000 से ज़ायद विजिटर्स आए हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक शुरका ने नुमाइश में मौजूद मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी के मॉडल्स को सराहा, जिसमें दोनों मुक़द्दस मसाजिद के बेहतरीन तामीराती और रूहानी पहलुओं की अक्कासी की गई है। इस्तिक़लाल मस्जिद कॉम्प्लेक्स में मुनक़दा इस नुमाइश में वर्चुअल रियलिटी टेक्नोलॉजी भी शामिल की गई है, जिसके ज़रिए विजिटर्स को मुक़द्दस मकामात का हकीकत से करीब तर और मुकम्मल तजर्बा फराहम किया गया। बहुत से विजिटर्स ने किंग फहद कॉम्प्लेक्स की जानिब से इंडोनेशियाई ज़ुबान में छपने वाले कुरान पाक के हज़ारों नुस्खे तकसीम करने के इक़दाम को भी सराहा। यह नुमाइश सऊदी अरब की उन कोशिशों का हिस्सा है जो सकाफ़ती और तहज़ीबी तबादले को फ़रोग़ देने के लिए की जा रही है। रियाद की एक सड़क डॉक्टर मतलब अल नफीसा से मंसूब करने की हदायत। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने दारुल हुकूमत रियाद के शुमाली डिस्ट्रिक्ट हितीन की एक सड़क डॉक्टर मतलब बिन अब्दुल्ला अल नफीसा से मंसूब करने की हदायत की है। SPA के मुताबिक ये हदायत डॉक्टर मतलब बिन अब्दुल्ला अल नफीसा के गुज़श्ता 60 सालों से मजहब, अपने मुल्क और सऊदी अरब के बादशाहों के लिए तवील अरसे से खिदमत अंजाम देने का एतराफ़ है। डॉक्टर मतलब जो गुज़श्ता माह मार्च में इंतकाल कर गए थे, सऊदी अरब के वफादार अफराद में से एक थे जिन्होंने लगन और दयानतदारी के साथ मुल्क की खिदमत की। 1962 में
اسلامی خدمت کے کاموں میں شمولیت کے بعد وہ کئی عہدوں پر فائز رہے۔ وہ وزیر مملکت تھے اور اپنے انتقال تک وزراء کونسل کے رکن رہے۔ العربیہ کے مطابق ڈاکٹر مطلب النفیسہ 1937 میں قسیم صوبے میں پیدا ہوئے۔ وہ سعودی عرب کے پہلے قانون دان تھے۔ ڈاکٹر مطلب النفیسہ نے 1962 میں قاہرہ یونیورسٹی سے قانون میں گریجویشن مکمل کی۔ اس کے بعد انہیں اسکالرشپ پر امریکہ بھیج دیا گیا، جہاں انہوں نے ہارورڈ یونیورسٹی سے قانون میں ماسٹرز اور ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی۔ وہ 1971 سے 1975 تک امریکہ میں بھی زیر تعلیم رہے ہیں۔ روڈ ٹو مکہ منصوبے کے لیے 45 رکنی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ روڈ ٹو مکہ منصوبے کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے 45 رکنی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ وزارت مذہبی حکام امور کے حکام نے روڈ ٹو مکہ وفد کا اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت پاکستان سے پروازوں کے ذریعے 50,500 حاجی سعودی عرب جائیں گے۔ وزارت مذہبی امور اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت 28,000 حاجی سعودی عرب جائیں گے۔ کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت 21,000 حاجی سعودی عرب جائیں گے۔ وزارت مذہبی امور نے کہا، روڈ ٹو مکہ کے تحت اسلام آباد سے 100، کراچی سے 80 پروازیں آپریٹ ہوں گی۔ عازمین کے لیے اسلام آباد اور کراچی ایئرپورٹ پر کاؤنٹرز بنائے جائیں گے۔ وزارت مذہبی امور کا کہنا ہے کہ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ میں پاکستانی عازمین حج کی امیگریشن سعودی عرب کے بجائے پاکستان میں ہی مکمل ہوگی اور وہ سعودی عرب پہنچنے پر ڈائریکٹ اپنے ہوٹلز میں جائیں گے۔ سعودی عرب وزیر صحت کی قیادت میں اسپورٹس بلیورڈ میں ہیلتھ واک کا اہتمام۔ سعودی عرب کے وزیر صحت فہد الجلاجد کے زیر قیادت ہفتہ کے دن ہیلتھ واک 30 کا اہتمام کیا گیا تاکہ عوامی صحت کی اہمیت کو اجاگر کیا جا سکے اور اس کے لیے مختلف انیشیٹو لیے جا سکیں۔ ہیلتھ واک 30 کا مقصد ان ایشوز کو بھی اجاگر کرنا تھا جن کا اس وقت وسیع پیمانے پر سامنا ہے۔ 80% لوگ جسمانی سرگرمیوں کے نہ ہونے کی وجہ سے متاثر ہو رہے ہیں اور ان کو بیماریاں لاحق ہونے کا خطرہ ہے۔ واک کا اہتمام کر کے ہیلتھ سے متعلق سوچ اور رویوں میں تبدیلی لانا ہے تاکہ شہریوں کو زیادہ صحت مند اور متحرک زندگی کے حوالے سے رہنمائی دی جا سکے اور ایکٹیو کیا جا سکے۔ اس صحت مندانہ جو طرز زندگی کو اپنانے کے لیے کی گئی کوششوں کے نتیجے میں اب تک 58.5% بالغ شہری ایک ہفتے کے دوران 150 منٹ کی جسمانی سرگرمیوں کو اختیار کر چکے ہیں۔ یہ سال 2024 کے متعین کیے گئے ٹارگٹ سے بہتر نتائج ہیں۔ بچوں میں 18.7% میں روزانہ 60 منٹ کی جسمانی مشقت یا سرگرمی کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ ان کوششوں کے نتیجے میں شہریوں کی اوسط عمر اور صحت مند زندگی کے امکان میں بہتری لانا مقصود ہے، جو آج کل 78 سال 8 ماہ کی شرح سے موجود ہے۔ شہریوں کو صحت مند طرز زندگی دینے اور معیار زندگی کی طرف لانے کا ٹارگٹ ویژن 2030 میں بھی شامل ہے۔ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے دوران فوجی صنعتوں کی سعودیائزیشن کے تناسب میں 19.35% کا اضافہ۔ سعودی عرب میں تعمیر و ترقی کے انقلاب آفرین پروگرام ویژن 2030 تمام شعبہ حیات زندگی میں اپنے ٹارگٹ کے حصول میں کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہا ہے۔ دیگر شعبوں کی طرح سعودی عرب میں فوجی صنعتوں کی لوکلائزیشن کے میدان میں بھی ویژن نے اپنے ٹارگٹ حاصل کر لیے۔ سعودی عرب میں فوجی انڈسٹریز کی لوکلائزیشن کی شرح 2024 میں بڑھ کر 19.35% ہوگی، جو 2023 کے ٹارگٹ سے تقریباً 12.5% زیادہ ہے۔ لوکلائزیشن ریٹ انڈیکس کے مطابق یہ شرح سعودی عرب کے ویژن 2030 کے اہم اشاریوں میں سے ایک ہے۔ ویژن میں فوجی صنعتوں کے ٹارگٹ کے حصول کا مقصد 2030 تک 50% اپنے ٹارگٹ حاصل کرنا ہے۔ حج 2025 سعودی وزارتیں محفوظ انتظامات کے لیے متحد۔ سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ نے حج سیزن کے لیے انتظامات کو بہتر بنانے اور سیکیورٹی کے مقاصد کے لیے کام آنے والے نسخ کارڈ کی تقسیم شروع کر دی ہے۔ اس سال مجموعی طور پر 1.5 لاکھ سے زیادہ کارڈ جاری کیے جا چکے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی ایس پی کے مطابق یومیہ پیداواری صلاحیت 70,000 ہے۔ مقامی طور پر پرنٹ کیے جانے والا یہ نسخ کارڈ حجاج کی شناخت اور ان کی حفاظت کے لیے کام آتا ہے۔ اس سلسلے میں سرکاری اہلکاروں کو بھی اپنے حج سے متعلق سرکاری امور کی انجام دہی میں آسانی میسر آئے گی۔ یہ کارڈ سعودی عرب پہنچنے والے حاجیوں کی لاجسٹک اور ان کے دیگر موبائل ڈیٹا بیس کا کام کرے گا تاکہ سرکاری جو عمال ہیں ان کو فرائض کی انجام دہی اور حجاج کے لیے خدمات اور سہولیات کی فراہمی کے لیے آسانی ملے گی، کیونکہ ہر کارڈ پر متعلقہ حاجیوں کے بارے میں تمام معلومات درج ہوں گی۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں کچھ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 97 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے، تحویلہ راجی دے رہا ہے 73 روپے 98 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 37 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے 95 پیسے، انجاز بینک 74 روپے 2 پیسے، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 32 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 31 پیسے، تحویلہ راجی 22 روپے 35 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 42 پیسے، منی گرام 22 روپے 28 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 23 پیسے۔
یہ تو آپ تک کا نیوز بلیٹن مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔